अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौइज़ात। हमारे साथ मौजूद हैं दाऊद चीताउद, बहुत ज़बरदस्त हमें रूहानियत के ऊपर बताते भी हैं। और आपको पता है नाजरीन, बहुत ज़बरदस्त एनर्जीज़ जो ज़ोडिक की होती है उसके ऊपर भी हम इस पर बात करते हैं। डी डॉट के नाम से ये दाऊद दाऊद ने परफ्यूम लॉन्च किया है। ये आपके इसमें आज़म के हवाले से होगा। जो लोग अगर ऑर्डर करना चाहते हैं, स्क्रीन पे नंबर है, तो आप लोग अपने हवाले से अपने हिसाब से मंगवा सकते हैं। आज का मौजू दुआ की कबूलियत के हिसाब से हम करेंगे, क्योंकि इसमें हम पूछेंगे दाऊद दाऊद से कि वो टॉप ज़ोडिक कौन से हैं जिनका अच्छा टाइम है दुआ की कबूलियत का, उनकी दुआएं कबूल हो सकती हैं। वो ज़ोडिक कौन से हैं जो अल्लाह ताला के करीब होंगे। जून के महीने में वैसे सब करीब होते हैं, लेकिन टॉप एनर्जी जून के महीने में किसकी है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं दाऊद भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। दाऊद भाई, जून का महीना आ रहा है, दुआ की कबूलियत के हिसाब से बताएं किसकी दुआ सबसे ज़्यादा कबूल हो सकती है? अगर वो सच्चे दिल से, तो दुआ सब मांगे, सबकी होती है, लेकिन एनर्जी जो है वो किसकी आप समझते हैं सबसे ज़्यादा है ये जून के महीने में? बहुत शुक्रिया, आपने ये बड़ी अच्छी बात कही कि दुआएं अल्लाह ताला सबकी कबूल करते हैं हाँ, और दुआएं कभी रायगा नहीं जाती। नहीं जाते। या तो आपको उसका अजर दुनिया में मिल जाता है, वरना आखिरत में तो अल्लाह ताला अजर देते ही है। बेशक। और बुज़ुर्ग कहते हैं, जिनके पास हम बैठते हैं, बड़े कहते हैं कि जो लोग अल्लाह ताला से मांगते रहते हैं उनकी तो वैसे ही लॉटरी निकल जाती है। दो तरह के लोग हैं, एक इबादत करते करते सिर्फ इबादत तक रहते हैं, और एक वो लोग जो कि अल्लाह ताला से मांगते रहते हैं और फिर मांगते ही रहते हैं। अब वो मांगना भी बेसिकली इबादत में ही काउंट होता है। तो जिसके जितने ज़्यादा अल्लाह ताला से काम होंगे लेने के लिए, उतना ही उसका ताल्लुक़ अल्लाह ताला से बनेगा। तो कोशिश करें अपने हर काम को, कहते हैं एक सुई भी चाहिए हो तो वो भी अल्लाह ताला से मांगें, ताकि जितना अल्लाह से मांगेंगे उतना ही गुनाहों से भी बचेंगे, उतना ही अल्लाह का ताल्लुक़ भी होगा और उतना ही अल्लाह ताला राज़ी भी होंगे। बेशक। इसलिए इंसान को मांगता रहना चाहिए, अल्लाह ताला के आगे गिड़गिड़ाते रहना चाहिए, गुनाहों से बचने की कोशिश में लगे रहना चाहिए और सगीरा और कबीरा गुनाहों से बच के अल्लाह ताला को राज़ी करके अपने हालात भी बेहतर कर लेने चाहिए। ज़बरदस्त। जून के महीने में जिनकी दुआएं कबूल होंगी, और दुआ की कबूलियत का जो बेहतरीन वक्त है वो मैं आपको बताऊंगा, और ख़ासकर उन ज़ोडिक साइन के बारे में ज़रूर बताऊंगा जिनकी एनर्जी बहुत पॉजिटिव नज़र आती है जून के महीने में, क्योंकि उनका जो शर्फ़े ज़ोहरा होगा। ज़ोहरा होता है प्यार, मोहब्बत और दौलत के मुतल्लिका स्टार, और ये अरसा काफ़ी अरसे से, ख़ासकर ये 27 मई से शुरू होगा और 7 जून तक जो है शर्फ़े ज़ोहरा रहेगा। तो इन ही दिनों में एक जो ख़ास दिन आ रहा है, उस दिन आप अल्लाह ताला से दुआ करके अपने रब को राज़ी करके ढेरों पैसा भी कमा सकते हैं। जिनकी शादियों के इशू है वो शादी भी, अपनी शादी के मसाइल भी हल कर सकते हैं और अल्लाह ताला से ख़ास मदद भी ले सकते हैं। वैसे तो ये एनर्जी 2 दिनों में है, एक तो 30 मई को है और दूसरी 6 जून को है। तो 6 जून को, 6 जून को आप वो ख़ास वक्त है जिस वक्त आप दुआ करके अल्लाह ताला से अपने कामों की मदद और नुसरत हासिल कर सकते हैं। अच्छा जी, ये रात का अमल होगा मगरिब से लेके तलुए फजर तक, ये अमल है, और ये अमल आपके रिज़्क़ से मुतल्लिका, और इस रिज़्क़ से मुतल्लिका जो सूरत मैं आपको बताऊंगा वो बड़ी ज़बरदस्त है। उसका तरीका भी याद रखिएगा। कुरान पाक की सूरत है सूरह कदर, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतुल क़द्र, ये सूरत है। इस सूरत की तादाद होगी 41 टाइम, लेकिन इसको पढ़ने का एक ख़ास तरीका होगा। उस तरीके के तहत आपने इस एक अमल को कर लेना है और फिर बाद में लंबी दुआ करनी है अल्लाह ताला से। दरूद इब्राहिमी पढ़ें आप, 11 मरतबा सबसे पहले दरूद इब्राहिमी पढ़ें। उसके बाद दरूद इब्राहिमी के बाद आप 2 नफल बतौर हाजत पढ़ें, जो आपका मकसद है, जिस मकसद के लिए आप ये अमल या वजीफ़ा करना चाहते हैं, तो 2 नफल आप बतौर हाजत पढ़ेंगे। पहली रकत में आप सूरह फातिहा के बाद 41 मरतबा सूरह कदर पढ़ेंगे, और दूसरी रकत में सूरह फातिहा के बाद आप सूरह इखलास पढ़ेंगे, वो भी 41 मरतबा होगा। आपने जब ये सूरह 2 नफल पढ़ लेने हैं तो उसके बाद आपने बैठ जाना है। बैठ के फिर आपने 11 मरतबा दुरूद इब्राहिमी पढ़ना है, और उसके बाद आपने
سورہ قدر پڑھنی ہے سورہ اخلاص کو ملا کر، یعنی کہ آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم انا انزلناہ فی لیلۃ القدر لیلۃ القدر خیر من الف شہر تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر سلام ہی حتی مطلع الفجر قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ پھر بسم اللہ کے ساتھ آپ نے سورہ قدر اور سورہ اخلاص 41 مرتبہ پڑھنی ہے، اول و آخر 11 مرتبہ آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے۔ اور جب آپ یہ عمل کر لو تو اینڈ والا جو درود ابراہیمی ہے اس سے پہلے آپ نے کم از کم جو ہے وہ 10 15 یا 20 منٹ کی اپنے لیے دعا مانگنی ہے کہ یا اللہ پاک جو میرے کاموں میں رکاوٹیں ہیں، سب سے پہلے تو اپنے گناہوں کی معافی کی طلب کریں اللہ تعالیٰ سے کہ ہر انسان خطا کا پتلا ہے، گنہگار ہے، سیاہکار ہے، اور یا اللہ پاک ہم گنہگار ہیں، بدکار ہیں، سیاہکار ہیں، آپ کی منشا اور مرضی کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ بالکل تو سچے دل کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیں، اس کے بعد اللہ تعالیٰ کے سامنے اپنی جو ہے وہ اپنی جو غرض ہے اس کو پیش کریں، مگر اس کے ساتھ ساتھ اللہ کی بڑائی اور برتری ضرور بیان کریں۔ خاص کر اس دعا میں یا حیو یا قیوم کا ورد رکھیں، یا ذل جلالی والاکرام، یا حیو یا قیوم، یا ارحم الراحمین، اسم الحسنى، ساتھ ساتھ اللہ کی بزرگی اور برتری اور تیسرا کلمہ پڑھتے جائیں اور دعا مانگتے جائیں، اور کوشش کریں کہ وہاں پہ اگر آپ سجدے میں بھی جا کے دعا مانگیں، کہتے ہیں کہ جب پیشانی زمین پہ لگتی ہے تو اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ شارک سے زیادہ قریب ہے، تو پھر اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ سے خاص عمل یہ آپ کو بتا رہا ہوں دعا قبول کرنے کا، دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کر دعا مانگیں، اور امت مسلمہ کے لیے دعا مانگیں، خاص کر جو ہے پاکستان کے جو حالات ہیں ان کے لیے دعا مانگیں، اور جو اس وقت پوری دنیا میں غزہ کے مسلمانوں کے اوپر جو مصیبت اور پریشانی پڑی ہوئی ہے، ان کو کھانے کے لیے کچھ مل نہیں رہا، اور غربت و افلاس وہاں پہ بہت زیادہ ہے، ان کے لیے دعا مانگیں اور اس وظیفے کا بھرپور فائدہ اٹھائیں۔ اچھا زوڈک کون سے ہیں؟ اچھا جی، ٹاپ زوڈک ہیں جن کی بات کی تھی جی، ماشاءاللہ اتنی اچھا، اور وہ عمل اتنا اچھا تھا کہ میں عمل میں رہ گیا۔ اچھا جی، 4 زوڈک تو بہت زبردست ہے جن کی انرجی بہت زبردست رہے گی۔ ایکویریس برج دلو، آپ بہت زبردست انرجی کے مالک نظر ہیں، آپ کو یہ وظیفہ کر لینا چاہیے۔ نیکسٹ ہے جناب اسکارپیو کی انرجی بھی اس وقت سے متعلقہ بہت زبردست نظر آتی ہے، آپ کے حالات بھی بڑے زبردست ہوں گے، آپ کے لیے بھی اچھا یہ تو میں وہ 4 زوڈک سائن ہیں جن کے دعاؤں کی قبولیت کا خاص وقت ہے، باقی بھی اس وظیفے کی برکت سے فائدہ اٹھائیں گے، اس لیے میں نے اس کی جو ہے تمہید باندھی ہے کہ سب لوگ اس عمل کو کر کے اپنے لیے کامیابی، کیونکہ فلک نے یہی بات کہی تھی کہ دعا ہر کسی کی قبول ہوتی ہے، جو لوگ صدقے دل سے دعا مانگتے ہیں کامیابیاں ان کو ملتی ہیں، مگر وہی 4 زوڈک سائن اسکارپیو، لیو اور جمنائی، ایکویریس۔ ہاں یہاں پہ میں ایک جو برج ہے لیبرا، اس کو بھی زبردست مارکس دیتا ہوں، کیونکہ لیبرا کے وینس سے متعلقہ اور زہرہ سے متعلقہ انرجی ہے، تو ان کو بھی بڑی پاورفل انرجی ملے گی۔ اور اگر جناب یہاں پہ سیجیٹیریس والے ہیں تو وہ بھی اس چیز کا فائدہ اٹھائیں۔ 4 ٹاپ پہ ہیں، لیبرا اور سیجیٹیریس کو بھی میں 90% مارکس دیتا ہوں۔ دعاؤں کی قبولیت کا یہ جو وقت ہے اس سے فائدہ اٹھائیں، انشاءاللہ آپ کی انرجی اتنی شرف زہرہ سے زبردست ہوگی کہ آپ کی دعائیں انشاءاللہ ڈھیروں دعائیں کریں اور اللہ تعالیٰ سے کامیابیاں۔ یہ جون کا مہینہ جب سٹارٹ ہوگا تب کریں گے؟ تب کریں گے، یہ پورا مہینہ جون کا ہے، اور ناظرین اس میں آپ یہ لوگ جتنے بھی لوگ دیکھ رہے ہیں یہ دعا کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو ٹاپ زوڈک بتائیں یہ تو ضرور کریں، اور ہمیں کمنٹس میں بتائیں کہ میں یہ عمل یا یہ میں وظیفہ کر رہا ہوں یا کر رہی ہوں۔ ٹھیک ہے، اپنا خیال رکھیں، سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں، اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک ہم لے کر آتے رہیں گے۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔